एक बहुत खूबसूरत बात मैंने सुनी और मैंने सोचा था मैं अपनी वीडियो में कोट करूंगी कि आधे लोग जो दुनिया में हैं इस वक्त उनके दिल टूटे हुए हैं और आधे जो बचे हुए लोग हैं उनके यकीन टूटे हुए हैं। यानी हर कोई जो है वो कहीं ना कहीं टूटा हुआ है और वो जिंदगी में आगे बढ़ रहा है फिर भी, लेकिन जिसपे सबका यकीन जो है वो एक साथ बन जाता है वो है पैसा। पैसा एक ऐसी चीज है जो सबको अट्रैक्ट करता है और ऐसा यकीन है उस पर कि अगर पैसा होगा तो हर चीज जो है वो हैंडल की जा सकती है, हर चीज देख ली जाएगी, हर चीज संभाली जा सकती है। हमें अक्सर सोशल मीडिया पे अभी सिर्फ और सिर्फ ये नजर आता है कि हर कोई जो है वो पैसा बनाने के बारे में बता रहा है और जहां हमें दिख जाए कि पैसा बनाने के बारे में बात हो रही है, पैसा कमाने के बारे में बात हो रही है, घर बैठे घर के कंफर्ट से या फिर ऑनलाइन, या फिर आपको बोला जाता है कि आप सिर्फ इतना टाइम दो और आप इतने पैसे बना लो, जहां हमें ये बातें सुनने को मिलती है वहां पे हमारे व्यूज भी बढ़ जाते हैं, वहां हमारा फॉलोअर्स भी बढ़ जाते हैं, वहां पर हमें लोग देखने लगते हैं। तो जहां पर हम इस तरह की बातें करने लगे या अपनी लाइफ को थोड़ा सा लग्जरियस दिखाने लगे, तो ऐसी चीजें बहुत अट्रैक्ट करती हैं कि आपको बता रहा हो कोई कि आपको पैसा कैसे बनाना है। पैसा बनाने के तरीके तो बहुत हैं, बहुत तरीके हैं जिसमें आप कह सकते हो कि इस तरह पैसा बनाया जा सकता है, ये कर लो ये पैसा बनाया जा सकता है, जिसमें मैंने भी आपको बहुत दफा ये बताया कि स्किल्स डेवलप करो। एजुकेशन जरूरी है लेकिन स्किल्स होना आजकल बहुत जरूरी है। तो आप घर के कंफर्ट से बैठकर घर में बैठकर भी कमा सकते हो, लेकिन पैसा कमाना एक अलग बात है, पैसे में बरकत होना एक अलग बात है। पैसा तुम करोड़ों तक कमा लो, तुम मिलियंस बिलियंस बना लो, तुम सब कुछ कर लो, लेकिन उसके बाद अगर उसमें बरकत नहीं है ना तो वो तुम्हारे काम का नहीं है। मतलब मैं यकीन से कह सकती हूँ ये बात कि अगर उस पैसे में तुम्हारी बरकत नहीं है, उस पैसे में अल्लाह ताला बरकत नहीं डाल रहा है, तो वो आएगा और चला जाएगा, वो खत्म हो जाएगा, वो पता भी नहीं चलेगा। क्योंकि जब इंसान के पास पैसा आ रहा होता है ना तो उसकी जरूरतें आहिस्ता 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 बढ़ रही होती है। वो उसी में नहीं रहता है जिसमें वो पहले था, गुजर बसर उसका उसमें भी हो रहा होता है, लेकिन आपकी फिर जरूरतें बढ़ती रहती हैं। आज का टॉपिक जो है वो इसी बारे में है और हम इसी बारे में बात करेंगे। So let's dive into it. As you all know, my name is Saruba Khan and welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं इस बारे में कि क्या चीज है जो एक चीज को बरकरार रखती है, जो एक चीज को आगे लेकर जाने में हेल्प करती है, और तब होता है ऐसा फील कि हाँ बस अब हो गया। अब जो लालच वाला एक फैक्टर ना आ जाए आपके अंदर कि बस एक लालच हो गई है कि नहीं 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 ये करते रहना ये करते रहना, तब आपको ऐसा फील होने लगे कि नहीं, अल्लाह ताला जो दे रहा है उसमें ही बरकत इतनी हो जाए कि मुझे इतनी अर्ज ना हो, इतना ज्यादा मैं पीछे ना पड़ जाऊं उस चीज के, कि हम एक चीज के पीछे जब बहुत ज्यादा लग जाते हैं ना तो हम उल्टे सीधे कामों में भी पड़ जाते हैं, कि हम कोई भी गलत काम हमें लग रहा हो कि वो कर सकते हैं तो हम कर लेते हैं क्योंकि हमें इससे पैसा मिलेगा, हमें इससे कामयाबी मिलेगी या कुछ भी XYZ जो भी आपके जहन में चल रहा होता है। लेकिन आपको लगता है अगर कोई भी ऐसा शॉर्ट वे हमें बता दे हम बस उस पर लग जाए, हमें सही गलत खाना पीना सोना जागना किसी का ख्याल नहीं रहता। हमें अपनी सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हमसे छूटने लगती हैं, वो हमारी नमाजें छूटने लगती हैं, क्योंकि ज़ाहिर है हमारी एक दौड़ लग गई है ना कि अब हमें इस दौड़ में भागते रहना है। तो तुम्हें किस वजह से क्यों अल्लाह ताला से बरकत चाहिए हर काम में, हर चीज में, मैं यहाँ तक कि ये भी बोलती हूँ अक्सर कि वक्त में भी हमें बरकत चाहिए, क्योंकि दिन और रात और महीने और साल कैसे गुजर रहा है हमें पता नहीं चल रहा। तो हमें उस वक्त में बरकत दें अल्लाह ताला, ताकि उस दिन में हमारे काम हो सके। वक्त में बरकत होगी तो हमारे काम पूरे हो सकते हैं। तो इसी तरह पैसे में अगर बरकत होगी तो हमारे उस पैसे में जो है वो हमारे सारे काम निमट सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अपनी एग्जाम्पल देते हुए आप बताऊं कि मतलब मैं कोई ऐसा नहीं है कि मैं बहुत कमा रही हूँ, मैं बहुत अच्छा कमा रही हूँ। अल्लाह का बहुत करम है, अल्लाह का बहुत शुक्र है कि अल्लाह ताला दे रहा है, अल्लाह ताला नवाज रहा है, अल्लाह ताला खिला रहा है, अल्लाह ताला पिला रहा है, अल्लाह ताला बच्चों की जरूरियात पूरी करवा रहा है, मेरी जरूरियात पूरी करवा रहा है। अल्लाह का बहुत करम है। लेकिन मैं ऐसा नहीं कह सकती कि मेरे पास बहुत पैसा हो गया, अब तो मैं जो है वो कनाडा आ गई हूँ, तो मैं डॉलर्स में कमा रही हूँ, तो मैं डॉलर्स में खर्च भी तो कर रही हूँ ना। मैं डॉलर्स में कमा के कोई पाकिस्तानी रुपए में तो खर्च नहीं कर रही हूँ ना। तो देयर इज अ डिफरेंस ऑब्वियसली। अगर आप थोड़ा भी मिल रहा है, थोड़ा भी आप कमा रहे हो, आप कमा पा रहे हो, दैट्स द बिगेस्ट डील। और उसके बाद अगर आप कमाने के बाद अल्लाह से ये दुआ करो कि अल्लाह ताला इसमें बरकत डाल दे, तो हो सकता है उसी थोड़े बहुत कमाने में ही आपका पूरा महीना निकल जाए और आपको खुद भी पता ना चले। मैं आपको बरकत के लिए, अब जाहिर है हमें हमें कोई चीज चाहिए तो हमें उसके लिए कुछ करना भी तो पड़ेगा ना। तो उस बरकत के लिए जो मेरी प्रैक्टिसेस है, जो मैं प्रैक्टिस करने लगी हूँ, जब से मैं कमाने लगी हूँ, जब से मैं फाइनेंशियली जो है वो स्टेबिलिटी की तरफ जा रही हूँ, अभी मैं पहुंची नहीं हूँ ऑब्वियसली लेकिन मैं जा रही हूँ, तो मैं जो 3-4 चीजें करती हूँ वो मैं आपको आज मेंशन करूंगी।
اور میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بہت بہت برکت ڈال دیتا ہے آپ کی ہر چیز میں، جو کہ ہم ہمیشہ سے سنتے آ رہے ہیں. آبویسلی یہ بہت زیادہ آبویس ہے کہ یہ تو پہلے بھی ہم نے سنا، یہ تو ہمارے بڑے بوڑھے کے بھی کہتے تھے، لیکن میں آپ کو اپنی لائف ایگزامپل دیتے ہوئے بتاؤں گی کہ اس طرح سے مجھے کیا کیا فیل ہوا ہے اور میں نے کیا کیا دیکھے ہیں چینجز. تو پہلی چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے اور ہم نے ہمیشہ سے سنی ہے کہ آپ کے پاس جتنا بھی آیا، آپ جتنا بھی کما رہے ہو، سب سے پہلے اور سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ اللہ کی راہ میں کیا دے رہے ہو، اللہ کی راہ میں کیا خرچ کر رہے ہو. اب وہ آ جاتا ہے ان ٹرمز آف کہ اچھا ہم کسی کو پیسے دے دیں، ہم صدقہ نکالیں، خیرات نکالیں، ٹھیک ہے تم وہ کرو. لیکن ایک پریکٹس جو میں اس کو بریگ کرتے ہوئے نہیں بولوں گی، اللہ تعالیٰ سب کی نیکیاں جو ہے وہ ان تک رکھے، لیکن میں ایک بات کہوں گی کہ اگر تمہیں ایسا فیل ہوتا ہے کہ تمہیں جو ہے وہ رزق کی ضرورت ہے، تمہیں کپڑوں کی ضرورت ہے، تمہیں جو ہے وہ اچھے سے اچھا کھانے پینے کی ضرورت ہے، یا تمہیں صحت کی ضرورت ہے، میں ایک بات کہہ رہی ہوں آپ کو ہر ڈومین میں بتاتے ہوئے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو صحت کی ضرورت ہے تو کہیں نہ کہیں کسی بیمار کی مدد کر دیجیے. ٹھیک ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو صحت وائز جو ہے وہ پرابلمز آ رہی ہیں تو آپ بیمار کی مدد کرنا شروع کیجیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو فائنینشلی جو ہے وہ آپ کے گھر میں پورے گروسریز نہیں ہوتی ہیں، آپ کے کھانے پینے کا پرابلم ہے، یا آپ کے کھانے پینے میں مسئلے ہیں اور ہمارا کھانا پینا پورا نہیں ہو پاتا، پورے مہینہ نکل جاتا ہے اور ہماری گروسریز بہت جلدی ختم ہو جاتی ہیں، آپ گروسریز دینا دوسروں کو شروع کر دیجیے. ضرورت مند بہت ہے، پاکستان، انڈیا اور ایشین کنٹریز میں تو حد سے زیادہ مل جاتے ہیں، یہاں پھر بھی ہمیں تھوڑا پرابلم ہوتا ہے، لیکن آپ یہاں سے بھی جو ہے وہ وہاں بھیج سکتے ہو. ٹھیک ہے، آپ کو پتا ہے وہاں غربت زیادہ ہے تو آبویسلی یہاں پر کیا ہے کہ یہاں پہ گورنمنٹ ہیلپ کرتی ہے، تو آپ وہاں پر جو ہے وہ ہیلپ کر سکتے ہو، کیونکہ وہاں گورنمنٹ کچھ بھی نہیں کرتی ہے. تو آپ وہاں پر جو ہے وہ ہیلپ کرو. آپ ان لوگوں کے گھروں میں سوچو کہ ان لوگوں کے کسی کے گھر میں راشن کی کمی ہو سکتی ہے، کسی کے گھر میں آپ کے ہاؤس ہیلپ جو آتے ہیں کیا ان کے گھر میں پورا راشن ہوتا ہے، پورے مہینے کا راشن چل پاتا ہے. آس پاس دیکھو، آپ کے یہاں کوئی شاپ کیپرز ہیں، کچھ بھی. یار آج کل اتنی مہنگائی ہے، اتنی زیادہ مہنگائی ہے کہ ہر کوئی جو ہے وہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، اور ہر کوئی جو ہے وہ بس اپنی زندگی سفید پوشی میں گزارنے کی کوشش کر رہا ہے، یعنی کسی کو بھی جو ہے وہ نہ بتانے کی کوشش کرتے ہوئے اپنی زندگی جو ہے وہ عزت کے ساتھ گزارنے کی کوشش کر رہا ہے. تو کوشش کرو، خود جانو کہ ایسا تو نہیں ہے کہ وہاں ضرورت ہے. تو تم دیکھو اس کے بعد تم اس ڈفرینٹ چیزیں اپنی زندگی میں فیل کرو گے، جو کہ میں ابھی بتاؤں گی. اگر تمہیں لگتا ہے تمہیں کپڑوں کا بہت شوق ہے، تم اپنے وہ شوق پورے نہیں کر پاتے، تم اپنے پرانے کپڑے جو تم نہیں پہنتے ہو، جو تم نہیں پہن رہے ہو، وہ نکالنا شروع کرو، وہ اللہ کی راہ میں دینا شروع کرو. وہ کسی کو بھی ضرورت مند کو، یا کسی کو بھی ایسے انسان کو جو تمہیں لگتا ہے کہ اس کو ضرورت ہے کپڑوں کی، اس کے کپڑے بہت پرانے یا کچھ بھی. اور اگر تم افورڈ کر سکتے ہو تو نئے کپڑے بنوا کے دو، تو بہت ہی اچھا ہے کہ کوئی اور بھی جو ہے وہ نئے کپڑے پہن سکے. کیونکہ تمہاری اگر یہ خواہش ہے کہ تم اللہ سے چاہتے ہو کہ وہ تمہیں نئے کپڑے دے، تو میں یہ تو نہیں کہہ رہی کہ خدا نہ خواستہ ہم جو ہے وہ پرووائڈر ہو جاتے ہیں یہاں پر، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے تمہیں ذریعہ بنانا شروع کر دے کسی اور کی خوشیوں کا، تم ذریعہ بن جاؤ. تو اس سے بہترین چیز نہیں ہو سکتی. اچھا، سب سے پہلی بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمیشہ سے نا یہ ہماری ایک پریکٹس تھی گھر میں کہ ہمیشہ ہمیں اماں بولتی تھی کہ جب بھی نئے کپڑے بنوانے لگو، یا جیسے ہم ٹیلر کو کپڑے دے کر آ جاتے ہیں، اور جیسے ہم لوگ ٹیلر کے یہاں کپڑے ہم نے سلنے کے لیے دے دیے، ہم نے نئے کپڑے لیے اور ٹیلر کو دیے جا کے سلنے کے لیے، اب وہ آنے سے پہلے اماں کہتی تھی پرانے کپڑے نکالو. جیسے اگر ہم نے 3 جوڑے دیے ہیں تو اماں کہتی تھی ایٹ لیسٹ ایک جوڑا نکالو. بہتر ہے 3 جوڑے نکال دو، لیکن ایٹ لیسٹ ایک جوڑا نکالو جو کسی اور کے کام آ سکے. تو یہ ایک پریکٹس تھی جس کی وجہ سے یہ فیل ہوتا تھا کہ ہاں جب ہمارے پاس آ رہا ہے تو ہم بھی تو آگے دینا، ہم بھی تو آگے بڑھائیں. تو اگر تمہارے پاس مال آ رہا ہے، تمہارے پاس سیلریز تمہاری ایک بن چکی ہے، تو تم کوشش کرو. تم کسی کے لیے ابھی مجھے یہ تو معلوم ہے، وہاں پہ میں پاکستان میں رہ کر آ رہی ہوں اور میں یہاں پر بھی رہ رہی ہوں، کسی کے لیے 500 روپے نکالنا مشکل نہیں ہے ماہانہ. منتھلی اگر آپ 500 روپیز نکال کے کسی کی بھی ہیلپ کر رہے ہو تو وہ مشکل نہیں، اگر کوئی آن جاب ہے تو آپ یہ کرنا شروع کرو. آپ کے وہ جو ہاتھ میں تنگی ہے نا، جو آپ کو لگتا ہے کہ ہاں مہینے کے آخر تک میں رک جاتا ہوں، میں خرچ نہیں کر پاتا کھل کے، میں کچھ نہیں کر پاتا، وہ تنگی اللہ تعالیٰ ختم کر دے گا. آئی ہیو ایکسپیرینسڈ دس. اسی طرح اگر آپ کو لگتا ہے کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ کوئی بھی ہیلتھ ایشو ہے، کوئی بھی آپ کا ہیلتھ ایشو ہے جو ریزالو نہیں ہو پا رہا ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یار یہ کیا مسئلہ ہے جو ابھی تک چلے جا رہا ہے، اور آپ اس کی وجہ سے پریشان بھی ہوتے ہو، آپ تکلیف میں بھی ہو، کچھ بھی ہے، آپ جو ہے وہ کسی کی دوائیاں کسی کو خرید کر دے دو، آپ کسی کے یہاں جو ہے وہ میڈیسنس پہنچا دو، آپ کسی کی جو ہے وہ مدد کر دو اس حساب سے. کیونکہ اب میڈیسنز افورڈیبلٹی بھی بہت زیادہ پرابلم کریٹ کر دیتی ہے. ہر جگہ میڈیسنز بہت مہنگی ہیں، ہر جگہ علاج بہت مہنگا ہے، ہیلتھ کیئر بہت مہنگا ہے. تو
जो जिस डोमेन में भी तुम्हें लगता है तुम बहुत परेशानियां फेस कर रहे हो, तुम वहां पर जो है वो दूसरे की मदद करना शुरू कर दो। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए इतनी आसानियां करेगा, इतनी बरकत पैदा करेगा कि मैं तुम्हें बता नहीं सकती, कि तुम खुद सोचोगे कि ये कैसे हो रहा है। और हमेशा एक बात याद रखो कि तुम्हारी एक्स्ट्रा कहीं से पैसे आ रहे हैं, तुम्हें किसी ने उधार तुमसे पैसे लिए हुए वापस कर दिए, तब भी उसमें से कुछ ना कुछ पोर्शन ऐसा रखो कि तुम किसी की मदद कर रहे हो, जिसका तुम्हें लगता है कि उसको मदद की इंतहा से ज्यादा जरूरत है, उसकी मदद करो। अल्लाह ताला तुम्हें उन उन रस्तों से नवाजेगा जहां से तुम सोच भी नहीं सकते, तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हमें पता होना चाहिए कहाँ बहुत ज्यादा जरूरत है, बहुत ज्यादा नीड है, लेकिन हम उन लोगों को निग्लेक्ट कर देते हैं जो हमारे आसपास होते हैं। हमें लगता है ये तो ऑन जॉब है, इनके यहाँ क्या मसला हो रहा होगा, इनके यहाँ क्या होता होगा, लेकिन उनके यहाँ भी बहुत मसले हैं, लेकिन वो अपने मुंह से बोल नहीं पाते। जहां जरूरत फील हो रही है वहां करो। और अगर किसी को अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जरूरत नहीं है, कि किसी के यहाँ कोई तंगी नहीं है, किसी का कोई मसला नहीं है, मुझे पता है बहुत से लोग बहुत सी चीजें कर रहे होते हैं और बहुत ही ज्यादा कर रहे होते हैं। मैं तो मतलब तसव्वुर भी नहीं कर सकती, लोग पूरे पूरे घर के खर्चे उठा रहे होते हैं लोगों के। लेकिन यही करते रहो, ये इसको एक प्रैक्टिस में बना लो कि चाहे तुम्हें 1,000 रुपए मिल रहे हैं, तुम उसमें से 100 रुपए निकाल लें, तुम्हें 2,000 रुपए मिल रहे हैं, तुम्हें उसमें से जितना भी अमाउंट है तुम्हें अल्लाह की राह में उसको रखना है। ये हो गया पहला पॉइंट जो बहुत जरूरी है। अच्छा, दूसरा पॉइंट जो मैं बोल रही हूँ वो भी लोग करते होंगे, लेकिन अलग से क्या करना है उसमें, अब मैं वो बताती हूँ। दूसरा पॉइंट क्या जरूरी है, वो है ये कि आप कमाने लगो, आपके पास एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बन जाए, आपको अपने माँ बाप पर जरूर खर्च करना है। अगर आप उस चीज से ब्लेस्ड हो, उन लोगों से ब्लेस्ड हो, अभी तक अल्लाह ताला ने आपकी जिंदगी में वो लोग रखे हुए हैं, तो याद रखो कि अपनी कमाई में से अपने माँ बाप का हिस्सा जरूर होना चाहिए है। क्यों? अच्छा, मैं ये नहीं कह रही कि ठीक है, जैसे मेरे अब्बा हैं, वो मेरी कमाए हुए पैसों का कुछ भी अपने घर में नहीं आने देते थे। वो उनके ऊपर मुझे ऐसा कभी कभी लगता है, मैं बाबा को यही बोलती थी कि बाबा क्या आप पर हराम है मेरे पैसे, या क्या मसला है कि मतलब मैं आपके लिए ग्रोसरी में एक सामान नहीं ले सकती, कुछ भी नहीं। तो एक चीज क्या होती है, ठीक है आपको एक चीज पता है कि वो नहीं लेंगे आपसे, वो घर के अखराजात में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं करवाएंगे। एक तो मैं बेटी, ऊपर से मैं इतनी पैम्पर्ड, ऊपर से जो है वो बाबा ने हमेशा जो है वो प्रोवाइड ही किया है। तो उनके अंदर एक चीज होती है, ठीक है, मैं उनके उनके उस पर भी नहीं आती कि ठीक है उनका एक वो है तो उनका ठीक है, अच्छी बात है। फिर तुम क्या कर सकते हो उनके लिए, फिर तुम ऐसा क्या कर सकते हो जो उनके लिए डिफरेंट हो। मैंने हमेशा अपने बाबा में एक चीज देखी है कि उनको कभी कपड़े नहीं बनवाने नए, उनको जो कपड़े चले आ रहे हैं वो कपड़े चले आ रहे हैं, या बहुत हुआ तो उन्होंने एक दो कपड़े शलवार कमीज वो पहनेंगे तो वो उन्होंने सिलवा लिया, दैट्स इट। वो कभी भी ये नहीं बोलेंगे कि उनको नए कपड़े चाहिए। तो फिर मैं ये सोचने लगी कि यार मैं क्या कर सकती हूँ, मैं ये कर सकती हूँ कि मैं बाबा के लिए कपड़े कोई लेकर आ सकती हूँ, मैं बाबा के लिए बाबा के लिए चप्पलें लेकर आ सकती हूँ, मुझे बाबा का साइज पता है, मैं बाबा के लिए शूज लेकर आ सकती हूँ, मैं इस तरह के काम कर सकती हूँ। या फिर मैं क्या कर सकती हूँ, मेरे अब्बा कभी बाहर का खाना नहीं खाने के शौकीन, या ये वाला नहीं है कि जाऊं और खाऊं और जाके खाकर आऊं या मंगवाता हूँ और खाता हूँ। बाबा का हमेशा से वो वाला है कि तीन घर का सादा खाना चाहिए और कुछ भी नहीं। तो मैं क्या कर सकती हूँ, तो मैं बाबा के लिए ये कर सकती हूँ कि चलो यार बाबा के लिए कुछ बाहर से मंगवा लेते हैं। बाबा ने हम लोगों ने काफी अर्से से कुछ खाया नहीं, और ऑब्वियसली वो हार्ट पेशेंट भी है, तो हम लोग बहुत अवॉइड भी करते हैं कि बाहर का खाना सही भी नहीं है। लेकिन कभी कभी इंसान है यार, हर किसी का दिल चाहता है कि कुछ और चेंज होना चाहिए, कुछ और डिफरेंट होना चाहिए। तो मुझे पता है उनको वो नहीं पसंद, बर्गर पिज्जा और ये सब कुछ नहीं पसंद, मुझे पता है, लेकिन उनको बाहर की निहारी पसंद आएगी, उनको ये कुछ कुछ और चीजें पसंद आएंगी। तो मैं कोशिश करती थी कि यार वो इंसान कर ले, वो इंसान जो है वो वहां पर जो है वो खर्च कर दे। मेरी माँ को बहुत शौक था बाहर घूमने फिरने का, बहुत बहुत शौक था बाहर आने जाने का। तो मेरी कोशिश होती थी कि यार चलो वो काम कर लेते हैं, हम ग्रोसरी में नहीं वो कर पा रहे, हम कहीं पैसे उसमें नहीं दे पा रहे, या कुछ भी वो हमसे पैसे लेते नहीं है, हमें बोलते नहीं है, हमें बताते नहीं है, तो हम कहीं और कुछ कर लेते हैं जिसमें वो उनका एक वो वाला चीज बन जाए ना, कि हाँ ये उनके लिए एक उनको मजा भी आ रहा है, वो एंजॉय भी कर रहे हैं, और उस प्रोसेस में हम लोग सब मिलके एंजॉय कर रहे हैं। अब ये बहुत जरूरी है, ये इंतहा से ज्यादा जरूरी है। मतलब मैंने ये एक चीज फील की, मैंने उस वक्त तो ये सोचते हुए नहीं की थी कि मैं इस वजह से करूंगी कि मुझे जो है वो मेरे पैसे में बरकत हो, लेकिन अल्लाह ताला बहुत बरकत देता है। जब तुम्हारे माँ बाप खुश होते हैं, सोचो जब तुम्हारे माँ बाप खुश हो रहे हैं और वो तुम्हें दिल से दुआ दे रहे हैं, या उनको कुछ भी उनको फील हो रहा है, वो खाते हुए या वो पीते हुए या वो पहनते हुए, तो वो कितना खुश होते होंगे कि यार ये मेरे बच्चों ने मेरे लिए किया, ये मेरे बच्चे मेरे लिए करे, अल्लाह ताला उनको और दे, अल्लाह ताला उनकी रोजी में बरकत दे, अल्लाह ताला उनके मामलात में आसानियां करे। तो वो उनके जो दिल से दुआ निकलती होगी, वो दुआएं जो है ना वो लगती हैं अल्लाह के पास जाकर, और वो फिर अल्लाह ताला आपको नवाजता चला जाता है और अल्लाह ताला आपको देता चला जाता है।
फिर अक्सर लोग फिर मुझसे आगे से सवाल कर रहे होते हैं, सरोबा इतना क्या, ऐसा क्या कर रही हो, ऐसा क्या कर रही हो, कौन सी जॉब कर रही हो और क्या कर रही हो? तो मैं एक बात बताऊं, मैं बहुत कोई अलग से कोई काम नहीं कर रही हूँ, मैं बहुत कोई अलग से चीजें नहीं कर रही हूँ। मैं वही कर रही हूँ जो शायद आप सब कर रहे हो और जो आप सब करने की कोशिश करते हो। मेरी बहुत ज्यादा कोई इनकम नहीं है, लेकिन एट द सेम टाइम अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र है, जो अल्लाह ताला बरकत देता है, जो अल्लाह ताला आसानियां पैदा करता है, जो अल्लाह ताला रास्ते खोलता है, वो शायद सिर्फ इन कामों की वजह से, जो हम अल्लाह के लिए करते हैं, अल्लाह को राजी करने के लिए करते हैं, और हमें जो अपने माँ बाप को खुश करने के लिए करते हैं। और अल्लाह जो है वो ज़ाहिर है उस पर राजी होता है, अल्लाह ताला उनकी दुआएं सुनता है हमारे हक में, और अल्लाह ताला हमें आगे बढ़ाता रहता है, और अल्लाह ताला हमें मुश्किलों से निकालता रहता है। तीसरी और बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर तुम्हें अपनी रोजी में, अपने काम में, अपनी जॉब में सुकून चाहिए, बरकत चाहिए, अपना मेंटल पीस चाहिए, ताकि तुम अपनी जिंदगी को आगे सुकून से लेकर चल सको, मजे में लेकर चल सको, तो वो बहुत जरूरी है। तीसरी ये जो चीज है वो ये कि जितने भी प्रॉब्लम्स हुए हैं पास्ट में लोगों के साथ, लोगों के बर्ताव से, या लोगों के बिहेवियर तुम्हें बहुत हर्ट कर गया है, तुम्हें बहुत ज्यादा किसी ने सुना दिया है, तुम्हें बहुत ज्यादा किसी ने बेइज्जत कर दिया है, माफ कर दो। जहां तुमने ग्रजेस रखना बंद कर दिए ना, वहां तुम्हारा दिमाग जो है ना वो उस प्रेशर से हट जाता है, उस परेशानी से हट जाता है, और फिर तुम आगे बढ़ने लगते हो। तुम्हारे अंदर वो रहता ही नहीं है कि यार अच्छा वो उसने ऐसा किया था, उसने वो किया था, अब मैं उसके साथ ऐसा करूंगा, अब मैं उसके साथ वैसा करूंगा, या चलो ये नहीं भी सोचो, बदले की नियत नहीं भी है, लेकिन वो तुम्हें एक चीज ना परेशान रखती है, मायूस रखती है, या वो तुम्हें सैडनेस की तरफ रखती है कि तुम सैड फील कर रहे होते हो, क्यों उसने मेरे साथ ऐसा कर दिया, ऐसा क्या किया था मैंने उसके साथ जो उसने मेरे साथ ऐसा कर दिया, माफ कर दो। मतलब मैं बहुत ज्यादा एक टाइम पे, मैं बहुत ज्यादा, मैं बताती ही रहती हूँ कि मैं बहुत ज्यादा अजीब ही औरत थी कि ना मुझे ग्रजेस भी बहुत रहते थे दिल में, कि मैं ग्रजेस पालती रहती थी कि नहीं यार उसने ऐसा सुनाया था, उसने इस उम्र में ये सुनाया था, उसने इस उम्र में ये सुनाया था, उसने अब ये बोला है, क्या कर लिया मैंने, क्या हो गया, उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ा, मेरा नुकसान हो रहा है कि मैं उसको बार बार सोचे जा रही हूँ। वो अपनी जिंदगी में मस्त है, लेकिन मैं सोच सोच के पागल हूँ कि उसने मेरे साथ ये किया था, उसने मेरे साथ ये कर दिया था, उसने मेरे बहुत बुरा कर दिया था, उसने मेरा दिमाग खराब कर दिया था, उसने मुझे सुना सुना के खत्म कर दिया। अरे यार क्या फायदा, मतलब क्या फर्क पड़ता है किसी के भी कुछ भी कर देने से? हमें अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, अपनी अपनी जिंदगी को सुकून में लाने के लिए सबको माफ करना बहुत जरूरी है। हमारे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो सबको माफ करके सोया करते थे। तो कुछ तो है ना उसमें हिकमत, कुछ तो है उसमें चीज कि आगे बढ़ने में वो चीज हेल्प करती है कि यार माफ कर दो। जब माफ कर दिया तो कोई रहा ही नहीं ना। अब अगर मैंने सोचा ठीक है मैंने उसको माफ कर दिया, अब मुझे आगे बढ़ना है ना, उससे मेरे जहन में मैं बार बार सोचूंगी, जैसे ही उसके बारे में कोई ख्याल है, मैंने कहा नहीं यार माफ कर दिया था उसको तो माफ कर दिया। तो क्या करोगे तुम अपने आप के साथ कि हाँ अब तुम उसमें से निकलना शुरू हो जाओगे। ठीक है, अब तुम्हारे पास बार बार वो जो सोच आती थी उसके बारे में, वो सोचें आना बंद हो जाएंगी कि यार उस चीज के लिए हम उसको माफ कर चुके हैं, हम आगे बढ़ते हैं, अब छोड़ देते हैं। और अगर मैं बार बार यही बात कहती हूँ कि कोई इंसान कोई भी चीज तुम्हें बार बार हर्ट कर रही है, तुम्हें माफ करने के बावजूद जो है वो तुम्हें बार बार कोई इंसान हर्ट कर रहा है, तो उससे किनारा करना बहुत जरूरी है, उससे बिल्कुल अलग हो जाना बहुत जरूरी है, उस तक अपनी रिपोर्ट्स और उसकी रिपोर्ट्स लेना बंद करना बहुत जरूरी है। तो उससे इतना किनारा, इतना डिस्टेंस मेंटेन कर लो कि तुम्हें ना उसकी खबर तुम तक पहुंचे, ना तुम्हारी खबर उस तक पहुंचे। चौथी चीज और बहुत ज्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज है, जो एक प्रैक्टिस के लिए मैं बता चुकी हूँ, और अल्लाह ताला इंतहा से ज्यादा बरकत देता है। अगर बोलोगे तो मैं इस पे भी सेपरेट पूरी वीडियो बता सकती हूँ तुम लोगों को, कि अस्तगफार, अस्तगफार और दुरूद शरीफ। तुम अपने ना टाइमिंग्स बना लो कि तुम्हें इतनी देर इस्तगफार पढ़ लिया, अच्छा अब दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देती हूँ। मेरी कोई गिनती नहीं है। पहले मेरे हाथ में काउंटर होता था, लेकिन अब मेरा पानी का काम है, तो ये काम है, तो वो काम है, तो मैं हर वक्त हाथ में काउंटर नहीं रख सकती। लेकिन मेरे बैक ऑफ द माइंड क्या चल रहा होता है, मेरे कभी कभी दिल में आता है, क्योंकि वसवसे तो आते हैं, और वो मैं इंसान हूँ, ज़ाहिर है आते हैं वो दिल में। और मुझे बहुत शौक हुआ करता था एक टाइम पे कि मैं हर वक्त ना, मुझे गाने सुनने का बहुत शौक था, तो कभी कभी मेरा एकदम से दिल चाहता है यार मैं गाने सुन लेती हूँ। फिर मैं सोचती हूँ अब मेरा क्या हो जाता है, उस सोच के बिल्कुल बरक्स मेरी क्या चीज चली जाती है, ऑपोजिट, कि मैं नहीं यार मैं इस वक्त इस्तगफार पढ़ लूंगी, इतना इस्तगफार हो जाएगा, इतना इस्तगफार पढ़ लेती हूँ। इस्तगफार और दुरूद शरीफ, यकीन मतलब यकीन नहीं कर सकते इसके क्या क्या मौजज़ात हैं, इसके क्या मिरेकल्स हैं, तुम लोग तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और इसका सबसे बड़ा मिरेकल और वो है कि अल्लाह ताला आपकी रोजी में बरकत देता है, अल्लाह ताला आपके पैसे में बरकत देता है, अल्लाह ताला आपके कमाने में बरकत देता है, अल्लाह ताला आपकी हिम्मत में बरकत देता है, अल्लाह ताला आपके काम बनाने में जो है वो आसानियां करता है। तो बहुत से मिरेकल्स हैं इसके।
اور وہ بہت ضروری ہے کہ تم اٹھتے بیٹھتے جو ہے نا اپنے اذکار کمپلیٹ کرو. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بہت زیادہ جو ہے وہ اپنے قریب رکھتا ہے، کیونکہ آپ جو ہے وہ مستقل آپ کی زبان پہ اذکار چل رہے ہوتے ہیں اور مستقل آپ کچھ نہ کچھ پڑھے ہوتے ہو. کھانا پکاتے ہوئے پڑھوں تو کھانا بہت اچھا بنتا ہے، کھانا پکاتے ہوئے پڑھوں تو کھانے میں برکت بہت ہوتی ہے. یقین کرو ابھی کچھ دن پہلے دوستیں آئی تھیں اور ایک دوست کے آنے کا تھا کہ وہ بچوں کے ساتھ آئے گی، اور نا پھر ایک اور دوست کا، جب میں کھانا وانا سب بنا چکی تو ایک اور دوست کے آنے کا ہو گیا. میں نے کچھ نہیں کیا نا، مجھے پتا ہے میں نے صرف استغفار پڑھ رہی تھی اور میں درود شریف آخر میں پڑھی تھی. جب دم وم دے رہے ہوتے نا ہم چاولوں کو، اور میں نے دال گوشت بنایا تھا، تو جب دال گوشت کو میں دم دے رہی تھی تو میں نے جو ہے وہ درود شریف پڑھنا شروع کر دیا تھا. وہ آئی ہے اپنے بچوں کے ساتھ، اس نے کھانا وانا کھا لیا. اچھا اس کے بعد مجھے ایک اور دوست نے کہا کہ میں بھی آ رہی ہوں، تو اس نے میں نے کہا چلو آ جاؤ. فوراً وہ اس کا اچانک سے پروگرام بنا، وہ بھی آ گئی، اس نے ماشاءاللہ کھانا کھا لیا. اس کے بعد جو ہے وہ ایک کا فون آتا ہے، جن کے ساتھ میں شیئرنگ پڑھتی ہوں، ان کا فون آتا ہے. ہم ان کو فون کر کے بتا رہے تھے کہ ہم لوگ آج ملے اور یہ سب کچھ. تو جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ میرے لیے بھی پیک کر کے بھیجنا، کیونکہ وہ تھوڑا سا قریب میں ہی رہتی ہیں. تو انہوں نے کہا انہوں نے میرے لیے بھی پیک کر کے بھیجنا اور مجھے بھی دیتی ہوئی جانا واپسی میں. اور یقین کرو ان کے یہاں بھی کھانا گیا ہے. اینڈ آفٹر دیٹ میں نے اس جو لڑکی آئی ہوئی تھی بچوں کے ساتھ سب کچھ، اس کو جو ہے وہ کھانا پیک کر کے بھی دیا ساتھ. اور میں نے یقین کرو میں نے اتنا کوئی کھانا نہیں بنایا تھا کہ مطلب میں اتنا جو ہے وہ سب جو ہے وہ انٹرٹین ہو سکے، سب کھا پی سکے پیٹ بھر کر، ایسا نہیں تھا. لیکن اللہ تعالیٰ سے میں نے صرف یہ سوچا کہ یہ کس وجہ سے ہوا ہے، وہ اسی کی برکت کی وجہ سے ہوا ہے. وہ اسی میں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے اس میں وہ برکت ہی ہے جو یہ سب لوگ جو ہے وہ ماشاءاللہ کھا پائے. اور نیت obviously نیت صاف رکھنی ہوتی ہے. نیت یہ رکھنی ہوتی ہے کہ ہاں سب کھا لیں، مزے کر لیں، مزہ آئے، ٹائم اچھا گزرے، سب کو پسند آ جائے، تو کام بن جاتے ہیں. کچھ بہت سی چیزیں بھی ہوتی ہیں ہمارے پاس لیکن ہمارے پاس برکت نہیں ہوتی اس میں، تو وہ چیز ہمارے لیے کم پڑ جاتی ہے. لیکن اور کبھی کبھی تھوڑی بہت چیزیں ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈال دے تو وہ سب کچھ ہو جاتا ہے. تو یہ پڑھنے سے جو ہے وہ میں نے یہ چیز فیل کی. اوکے، ففتھ اینڈ موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ از کہ تمہیں اگر لگنے لگے کہ تمہارے پاس پیسے جمع ہو گئے اور تمہیں ایک کام کرنا ہے جو تم بہت عرصے سے سوچ رہے ہو، فار ایگزامپل واٹ ایور اٹ از، تمہیں گاڑی لینی ہے، تمہیں گھر لینا ہے، تمہیں کچھ بھی لینا ہے، اور اس کی وجہ سے، وہ پیسے جمع کرنے کی وجہ سے تم اپنی ابھی کی جو ضروریات ہیں یا ابھی کی خواہشات ہیں، تم اس کی وجہ سے وہ روک رہے ہو کہ نہیں میں نہیں کروں گا، میں اس کے لیے جمع کروں گا، مجھے اس کے لیے جمع کرنا ہے، مجھے وہ کر کے دینا ہے. دیکھو کیا ہوتا ہے نا کہ تمہارا جب ٹائم ہوگا نا تمہیں وہ چیز وہ اس وقت مل جائے گی. اللہ تعالیٰ وہ پیسے بھی کروا دے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہونا بہت ضروری ہے. لیکن اس کی وجہ سے تم اگر اپنے باقی کے اخراجات روک رہے ہو، باقی کے خرچے روک رہے ہو کہ نہیں میں نہیں کروں گا کچھ بھی، میں نہیں کروں گا، میں اپنے اوپر خرچ نہیں کروں گا، میں جو ہے وہ اپنی لائف جو ہے وہ بہت بندھے ہوئے گزاروں گا، بہت زیادہ لمٹس میں گزاروں گا، اللہ تعالیٰ کو وہ بھی پسند نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو کنجوسی بھی پسند نہیں ہے. میں نے ایک بہت اچھی بات پڑھی تھی کہ ہمارے یہ اسلام میں حکم ہے کہ اگر آپ کا کمانا آپ کا بہت اچھا ہو گیا ہو، یا آپ اچھا کما رہے ہو، یا آپ کمانا شروع کر دیا ہو، تو سب سے پہلے اپنا کھانا پینا بہتر کرو. اپنا کھانا پینا بہتر کرو، اس سے مراد اپنی خوراک اچھی کرو، اپنی غذا اچھی کرو. آپ کے اوپر یہ حکم ہے، ٹھیک ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ ہی اگر آپ کسی بھی چیز میں اپنے آپ کو لمٹ کر رہے ہو کہ نہیں میرے لیے تو وہی ضروری ہے، مجھے وہی کرنا ہے، یار تمہیں میں بار بار یہ کہتی ہوں نا، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے نا کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا ہے، وہ چیز ہمیں ملنی بھی ہے نہیں ملنی ہے. تو ایک چیز پہ فوکس رکھتے ہوئے باقی سب چیزوں کو نیگلیکٹ کر دینا کہیں کی عقل مندی نہیں ہے. اپنے اوپر بھی خرچ کرو. اپنا بھی کچھ ہے تمہاری اپنی طرف بھی کوئی فرائض ہے تمہارے، تو پلیز اپنے اوپر بھی خرچ کرو. میں جانتی ہوں جب بچے ہوتے ہیں ہمیں یہ ہوتا ہے کہ نہیں یار، اگر میں ابھی ایک چپس کا بھی پیکٹ لے رہی ہوتی ہوں میں سوچتی ہوں نہیں یار میں اسپائسی والا نہیں لیتی کیونکہ فائٹ نہیں کھا پائے گا، بچے نہیں کھا پائیں گے، تو میں سوچتی ہوں کہ یار میں وہ والا نارمل والا لے لیتی ہوں، میں اس میں سے ایک دو لے لوں گی. مجھے پتا ہے لیکن مجھے اسپائسی والا پسند ہے، مجھے پتا ہے کہ میں اسپائسی والا ایک پسند کرتی ہوں، مجھے نہیں پسند وہ سالٹیڈ اینڈ ایوری تھنگ. تو میں کیوں اس کی طرف اپنے آپ کو کیوں روکتی ہوں؟ کیونکہ ہمارے ذہن میں خیالات آتے ہیں کہ یار اس سے بہتر ہم وہ لے لیں. وہ بھی لو لیکن تم بھی کبھی کبھی ڈیزرو کرتے ہو، تم بھی ٹریٹ ڈیزرو کرتے ہو، تم بھی اپنے لیے اپنے آپ کی طرف بھی تمہارے کچھ فرائض ہیں، اپنے اوپر خرچ کرو، اپنے اوپر بھی پیسہ لگاؤ، اپنے اوپر بھی جو ہے وہ اگر تم کما رہے ہو تو کچھ پورشن وہ اپنے لیے بھی رکھو اور اپنے اوپر بھی پیسہ خرچ کرو. میری اماں ہمیشہ بولتی تھی، ہمیشہ ہم بچپن سے جب چھوٹے سے تھے اور ہمارے ساتھ یہ تھا کہ ہمیں عیدی مل رہی ہے، ہمیں برتھ ڈیز پہ یا ہمارے ریزلٹس پہ ہمیں کبھی بھی گفٹس مل رہے ہیں ایز کیش، تو ہمیشہ مما
جو ہے وہ ہمیں ہمارے ہاتھوں میں دے دیں گے, وہ کبھی اما نے اپنے پاس نہیں رکھا, اور وہ ہمیشہ یہ ہوا ہے کہ وہ ہم نے خود سے اپنی مرضی سے خرچ کیا ہے. ہمیں گائیڈ کر دیا جاتا تھا, نہیں یہ چیز نہیں لے سکتے, وہ چیز نہیں لے سکتے, لیکن ہمیں روکا نہیں جاتا تھا کہ اگر ہمیں کچھ بھی لینا ہے. سیم وے کہ ہمیں ابھی بھی پتا ہے کہ ہمیشہ اماں کہتی ہیں اپنے اوپر پیسے خرچ کرو, اگر کما رہی ہو تو خرچ کرو. اور مجھے ایسی عادت تھی ہمیشہ سے, ایسا نہیں ہے کہ میں اگر کما رہی ہوں, میں بہت چھوٹی ایج سے ٹیوشنز بھی پڑھا رہی تھی یا سب کچھ کر رہی تھی, تو میں کبھی بھی ایسا نہیں تھا کہ پیسے آئے تو سب خرچ کر دیے. اتنے تو ہم سمجھدار ہیں یار, obviously ہمیں پتا ہے سیونگز بھی کرنی ہے, ہمیں پتا ہے کچھ رکھنا بھی ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں ہمیشہ جو ہے وہ چیزیں اپنے لیے خریدتی تھی, میں ہمیشہ اپنے اوپر خرچ کرتی تھی. میں چاہے مجھے کپڑوں کا شوق تھا, چاہے مجھے جس بھی چیز کا شوق تھا, میں اس کے اوپر پیسہ خرچ کرتی. مجھے باہر کھانے پینے کا بہت شوق تھا, مجھے سب کے ساتھ باہر کھانے پینے کا بہت شوق تھا, تو میرا ہمیشہ سے وہ کوشش ہوتی تھی کہ آپ وہ بھی کرو. تو ہمیشہ اس بات کو یاد رکھو, اگر تم کنجوسی کرو گے نا, اگر تم اپنا ہاتھ دبا کے رکھو گے, اپنی مٹھی کو ایسے رکھو کہ پیسہ نکلنا نہیں چاہیے, تو پیسہ بہت بری طرح نکلے گا. یقین کر لو اس بارے میں کہ پیسہ پھر نکلنے پر آئے گا نا تو بہت بری طرح نکلے گا, کیونکہ یہ سب اللہ کے کام ہے. ہمیں نہیں پتا کون سی مشکل کب آ جائے, ہمیں نہیں پتا کون سی ضرورت کب آ جائے, یہ سب اللہ کے کام ہے. تو بس چھوڑ دو, ٹھیک ہے, اپنا ایک ایم بنا کر رکھو, اس کے لیے کوششیں کرتے رہو, اس کے لیے جمع بھی کرتے رہو, لیکن اس کی وجہ سے اپنے باقی خواہشات, اپنی باقی چیزیں مارنے نہ لگو اور آگے بڑھو. یہ 5 پریکٹسز بتائیے آج کہ میں جو ہے وہ جس کے لیے بالکل لگ گئی ہوں, جس کے پیچھے, اور باقی بھی انشاءاللہ تعالیٰ میرے ذہن میں آتی جائیں گی ود ایگزامپلز ان مائی لائف, ان مائی اون لائف, تو میں آپ کو بتاتی چلی جاؤں گی. آئی ہوپ دس ویڈیو ول ہیلپ یو, کیونکہ پیسہ بہت کمانا ضروری نہیں ہے. کیا ضروری ہے کہ پیسے میں برکت ہو اور ہماری چیزوں میں برکت ہو. ہم کوئی ٹوائے بھی خریدتی ہوں نا تو دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے دینا, ورنہ تو ایک گھنٹے کا کام بھی نہیں ہے اس ٹوائے کا, یہ ٹوٹ جائے گا. تھینکس ٹو آر کڈز الحمدللہ, لیکن وہ ٹوٹ جائے گا. لیکن اس وجہ سے میں آپ کو یہ بولتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے ہر چیز میں, ہر کام میں برکت مانگے, ٹائم میں برکت مانگے, آرام میں برکت مانگے, کام میں برکت مانگے, کام زیادہ سے زیادہ ملے. اللہ تعالیٰ ہر چیز بناتا چلا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. برکت بہت ضروری ہے. آئی ہوپ آپ لوگوں کو مزہ آیا ہو مجھ سے میری باتیں سن کر, اور اگر اچھا لگا ہے تو ڈو کامنٹ اینڈ ڈو سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ اسٹے ٹیون, اینڈ آئی ایم کمنگ ود سو مینی ویڈیوز انشاءاللہ تعالیٰ. دعا کیجیے گا کہ میں جلدی اپلوڈ کروں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.